जी, इस वक्त हम मौजूद हैं कराची के एक ऐसे घर में जिन्होंने अपने घर की छत को बाग बना दिया है, जहां पर मुख्तलिफ इक़साम के फल सब्जियां काश्त की जाती हैं। हम मौजूद हैं मरहूब अहमद अब्बासी साहब के पास। आइए जानते हैं कि उनको ये ख्याल कैसे आया कि मैं अपने घर की छत को बाग बना दूं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब। सर कैसे हैं आप? बस शुक्र है, ठीक हूँ। अच्छा, आपने अपने घर की छत को माशाल्लाह बाग बना दिया। ये बागबानी का शौक आपको कब से किस तरह से आया? बागबानी, शजरकारी, ये सारा शौक तो मेरा बचपन से ही चला था। अब उसके हिसाब से तो तकरीबन 50 ईयर्स हो चुके हैं मुझे माशाल्लाह। इसको करते हुए। लेकिन वक्त के साथ साथ इन्वायरमेंट्स के इशू आए, गर्मी के आए, और इसकी अहमियत ज़्यादा उजागर हुई कि हमें बागबानी करनी चाहिए। तो फिर मैंने, यही मुश्किल है कि हम लोगों के पास ज़मीन तो है नहीं, जी। तो हम अपनी छत अगर मौजूद है तो वहाँ हम पॉट कल्चर में काम कर सकते हैं। तो अपने पॉट कल्चर के अंदर मैंने एक समझ लें छोटा सा बाग कह लें, फॉरेस्ट कह लें, इसके अंदर वेजिटेबल्स भी लगाई, मैं मौसम के हिसाब से लगाता हूँ। फ्रूट्स के भी कुछ प्लांट्स लगा लेता हूँ। बाकी ऑर्नामेंटल रिबाइशी फूलों वाले पौधे भी मैंने यहाँ लगा लेता हूँ। इससे ये होता है कि छत का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा हो गया। यहाँ यहाँ हमारे पास बर्ड एक्टिविटीज सुबह में बड़ी अच्छी होती है। सुबह में माहौल बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह शाम को भी दूसरे पार्ट में हमें बड़ा खूबसूरत माहौल मिलता है। साथ ही ये है कि आपको अच्छी ऑक्सीजन मिलती है। आपको इधर बाहर जाने की या इधर परेशान होके कि कहाँ जाए, हम अपने ही घर की छत पे आपको एक अच्छी रौनक, एक नेचुरल ब्यूटी मिल जाती है। और बेनिफिट्स में सबसे बड़ा जो मैंने महसूस किया वो ये था कि फर्स्ट फ्लोर जो होती है वो बहुत गर्म होती है। अमूमन एक शिकायत होती है, और हमने खुद भी महसूस किया था कि बहुत ज़्यादा हीट होती है, खासकर जब पीक समर चलता है। जी। तो उस वक्त बहुत गर्मी होती थी, लेकिन इसको बनाने के बाद मैंने देखा है कि वहाँ बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया, और अब आप कंफर्टेबल नीचे बैठते हैं, तो इतनी ज़्यादा आपको परेशानी नहीं। यानी आप ये कह रहे हैं कि इस बागबानी से आपके घर में ज्यादा जो है एनवायरनमेंट गर्मियों में अच्छा हो जाता है। बहुत अच्छा हो जाता है इन्वायरमेंट। और वैसे ये है कि हमारे घर के अंदर एक ऑक्सीजन का, समझ लें, ये जी। प्लांट लग गया पूरी ऑक्सीजन छतों का पर। प्लांट लगते हैं। जी। तो हमें एक अच्छी ऑक्सीजन मिल रही है, खूबसूरती मिल रही है, रौनक है, बर्ड एक्टिविटीज़ मिल रही हैं हमको, और इसी तरीके से हमें कूलिंग में फ़र्क पड़ा है हमारी छत की। जैसा कि अभी आपने अपनी गुफ्तगू में बताया कि आपने मुख्तलिफ़ किस्म की सब्जियां, मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रूट्स लगाएं, तो ज़रा आप हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि कौन कौन सी सब्जियां लगाई हैं, कौन कौन से फ्रूट्स लगाएं। सब्जियों में यही होता है कि हमको सीज़न के मुताबिक सब्जियां लगाते हैं। अब जैसे सर्दियों का सीज़न अब चल रहा है, तो इसमें पालक है, सलाद है, मेथी है, धनिया वगैरह है, और वेजिटेबल्स में आपकी शलजम है, पत्तों वाले, मूलियाँ हैं, गाजर है, ये चीज़ें हम लगाते हैं इसके अंदर। और गर्मियाँ जब होती हैं तो हम यहाँ बेल्स जो होती हैं, जैसे तुरई, लौकी, खीरा, टिंडे और भिंडी वगैरह, ये चीज़ें हमारी ज़्यादा अच्छी रहती हैं। तो सब्जियां, वेजिटेबल्स जो भी हैं हमारे सीज़न के मुताबिक चलती हैं। और जैसे कि आपने बताया कि आपके यहाँ पर अजवा खजूर भी है, तो ये अजवा खजूर की काश्त होती है, पैदा होती है, ये ज़रा इसके बारे में कुछ बताइएगा। अजवा खजूर का ये छोटा सा प्लांट मुझे तकरीबन 10 साल पहले मेरे फ्रेंड ने गिफ्ट किया था। तो वो अब बड़ा हो गया है काफ़ी, और अभी फ़िलहाल अभी तक तो मैंने इसमें खजूर देखी नहीं। अब ये देखते हैं कि बहरहाल ये अच्छा बड़ा मुतबर्रिक जगह की जी, खजूर है, बिल्कुल ऐसे। इसलिए मैंने इसे लगा हुआ छोड़ दिया है कि हो सकता है कोई एज इसकी ऐसी हो जब इसमें फ्रूटिंग हो जाए। तो ये भी है। इसके अलावा पपीता लगा हुआ है, फालसा लगा हुआ है, चीकू लगा हुआ है यहाँ के ऊपर, खजूर है, अनार है, और केला है। इस तरह के हमने कुछ प्लांट्स फ्रूट से भी रखे हुए हैं। तो ये जो फ्रूट्स के आपने सब्जियों के नाम बताए, ये सब्जियां, ये फ्रूट्स पैदा होते हैं इसमें? जी जी बिल्कुल, मुझे बड़े अच्छे इसमें रिजल्ट्स मिले हैं। चीकू में मिले हैं, पपीते में मिले हैं, फालसे में भी मिले हैं, और इस तरीके से अमरूद में मिले। तो ये मिल जाते हैं इसके अंदर, आपको खुशी का एहसास होता है
ویسے تو یہ کوئی اتنا بڑا پیمانے پہ تو نہیں ملتا جو کھیت ہو، جی جی لیکن ایک آپ کو خوشی کا احساس ہے کہ آپ کے گھر میں یہ چیزیں پیدا ہو رہی ہیں، آپ کے سامنے بن رہی ہیں، آپ اسے استعمال کر رہے ہیں. وہ زہریلی نہیں ہے، اس میں زہریلی دوائیں نہیں ہیں، اس میں یوریا کا استعمال نہیں ہے. یوریا کا استعمال نہیں ہے. مثلاً اگر یوریا نہیں ڈالتے تو پھر آپ کھاد کی جگہ کیا کرتے ہیں؟ ہمارے یہاں بہترین کھاد جو ہے وہ ہمیشہ سے گوبر کی کھاد جی کہلائی جاتی ہے اور ابھی تک یوز ہو رہی ہے. گوبر میں وہ سارے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو پودے کو ضرورت ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ میں یہ بھی کر رہا ہوں کہ مجھے تقریباً 30 سے 35 سال ہو گئے کہ میں گھر کے اوپر اپنے کچن کا جو ویسٹ میٹیریل باہر نہیں پھینکتا میں، جو ضائع جائے گا، جو خرابی یا گندگی باہر پیدا کرتا ہے ہمارے یہاں، ویسے ہی اتنا کوڑا کرکٹ باہر ہوتا ہے، تو میں سارا کچن کا ویسٹ میٹیریل اور اپنے اوپر کے جو یہ میں نے بنایا ہوا ہے ہریالی، اس میں سے نکلنے والا جتنا بھی گرین میٹیریل ہوتا ہے وہ سب میں ڈی کمپوز کرتا ہوں، اور ڈی کمپوز کرنے کے بعد جو اس سے کھاد ہمیں ملتی ہے وہ اس کو نا بلیک گولڈ کہا جاتا ہے. تو وہ اور گوبر کی کھاد میں یوز کرتا ہوں، وہی سارا رزلٹ ہے. میں کوئی کیمیکل یوز نہیں کرتا. کیمیکل یوز نہیں کرتے. اچھا، آخر میں آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جیسے کہ آپ نے اپنے گھر کی چھت کے اوپر ایک چھوٹا سا باغ بنا دیا، اس سے آپ مختلف قسم کی سبزیاں لے رہے ہیں، مختلف قسم کے فروٹس لے رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ آپ نے آکسیجن پلانٹ لگا دیا، تو لوگوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا میسج یہی ہے کہ وقت آنے والا جو ہے نا وہ بہت ہیٹ اپ ہوتا جا رہا ہے، گریجولی ٹیمپریچر بڑھتا جا رہا ہے. ویدر پہ آپ نے بہت چینجز دیکھی ہوں گی کہ گرمیاں اور سردیوں میں شدت بھی دیکھ رہے ہیں، اور آپ ٹائم ڈیوریشنز کبھی کہیں کم ہو رہی ہیں، کبھی بڑی سے بارش ہے، سیلاب ہے، یہ ساری چیزیں ویریبل بہت زیادہ ہو گئی ہیں. تو اب جو انوائرمنٹ کا تقاضا ہے کہ آپ ہریالی ضرور لگائیں. اس کے علاوہ آپ کے انوائرمنٹ کو کوئی اور چیز نہیں ہے جو کول کر سکے. صرف پودے لگائیں، درخت لگائیں. اب اس میں بہت سے لوگ شجر کاری کر رہے ہیں، بڑے لیول پہ باہر کرتے ہیں، میں بھی حصہ لیتا ہوں اس کے اندر. تو ہم اس میں اگر ہر شخص حصہ نہیں لے سکتا، اس کے پاس کچھ مسائل ہیں یا کچھ مجبوری ہے، تو وہ اگر یہ نہیں کر سکتا تو اگر اس کے پاس گھر پہ چھت ہے تو وہ اپنی چھت کے اوپر اس گرینری کو کر لے. اگر وہ چھت پہ نہیں کر سکتا تو وہ اپنی گراؤنڈ کے اوپر کوئی کیاری ہے، پاٹس ہیں، گملے ہیں، اس میں کر لے. اس میں بھی نہیں ہو سکتی اس سے اگر ہریالی، یہ کہنا کہ جگہ نہیں ہے، تو آپ ورٹیکل گارڈنس کر لیں دیواروں کے ساتھ. ورٹیکل کنڈیشن، ورٹیکل اسٹائل کے اوپر آپ پاٹس لگائیں، اس میں آپ ہریالی اور گرینری پیدا کریں. وہ بھی آپ کو ممکن نہیں ہو رہی تو آپ کم از کم انڈور پلانٹ رکھ لیں. انڈور پلانٹ رکھ کے آپ اپنے کمرے میں اچھا آکسیجن، آپ کے اندر جو گیسز ہو جاتی ہیں بند ہونے سے ان کو فلٹر کرتا ہے، اور آپ کے آکسیجن اچھی دینے کے ساتھ کمرے میں خوبصورتی بھی پیدا کرتا ہے. تو ہم اس مختلف طریقوں سے گرینری کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا. جی، اختتام پر جناب مرغوب احمد عباسی صاحب کا کہنا یہ تھا کہ اس وقت جو الارمنگ سچویشن ہے، یعنی کہ اب جو گرمیاں آتی ہے وہ بہت زیادہ ہیں، اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنی چھت کو یوٹیلائز کریں اور کوشش کریں کہ وہاں پر شجرکاری کریں، وہاں پر پودے لگائیں. اور اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو ورٹیکل کے اندر لازمی گملے اور پودے لگائیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.